चारों ओर चार मुख्तलिफ खबरों का डंका बज रहा है। इन पे आज तबसरा मकसूद है। एक खबर तो कासिम इमरान खान के जनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल में खिताब की बात है और सराग रसां शख्सियात इस पे जोर लगा रहे हैं कहीं GSP प्लस तो नहीं खुस जाएगा पाकिस्तान से, जो 2014 से पाकिस्तान के पास है। मुलाकात की है मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने चंद नुमाया कैबिनेट मेंबरान के साथ, फरियाल तालपुर के साथ, और उस वक़्त वज़ीर आला सिंध भी मौजूद थे। कहा यह जाता है कि कोई नाराज़गियाँ हैं जिसे दूर किया जा रहा है। इसी तरह कुछ हमारे महम जो दोस्त जो सराग रसां अदारा बन जाते हैं, उनका ये भी ख्याल है कि जनाब बिलावल भुट्टो और सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी से जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ ने अपने मखसूस कैबिनेट मेंबरान के साथ मुलाकात की है, इसमें भी कोई हुकूमत बचाओ मुहिम है। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ नईम मसूद। अजी पहले बात कर लेते हैं जनरलाइज्ड स्कीम फॉर प्रेफरेंसेस की, जिससे GSP प्लस कहती है। GSP प्लस पाकिस्तान 2014 से इसका मेंबर है और उसका फ़ायदा ये होता है कि यूरोपीय यूनियन में जब आपका माल एक्सपोर्ट होकर के जाता है, वहाँ थोड़ी इस पर ड्यूटी लगती है, थोड़ा कस्टम लगता है, और ये कस्टम ज़ीरो तक जाता है ताकि किसी भी मुल्क की यूरोपीय यूनियन में एक्सपोर्ट को रसाई हासिल हो सके, प्रेफरेंसेस मिल सके। तौर पर GSP प्लस की 3 बुनियादी किस्में हैं। एक तो GSP प्लस है, एक खाली GSP है, तो फिर इसमें एवरीथिंग एक्सेप्ट आर्म्स यानी हथियारों के अलावा सब कुछ एक्सपोर्ट करने की इजाज़त। मैं हैरान हूँ कि लोग कितनी दूर की कौड़ी लाते हैं कि जनाब इस तरह कासिम इमरान खान की तकरीर से जो उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के ह्यूमन राइट्स काउंसिल में की है, इसके तनाजुर में कहीं पाकिस्तान की वो जो एक्सपोर्ट में स्पेशलिटी मिली हुई है यानी GSP प्लस, वो पाकिस्तान ना खो बैठे। हैरानी की बात यह है कि देखिए, इमरान खान के साहबजादे का ये हक बनता है अपने वालिद के मामले में आवाज़ उठाए। इसी तरह बेनज़ीर भुट्टो भी आवाज़ उठाती रही हैं जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से। इसी तरह मरियम नवाज शरीफ भी आवाज़ उठाती रही हैं जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से। तो अगर कासिम इमरान खान आवाज़ उठाते हैं तो इसमें कोई मज़ाइका नहीं है, लेकिन कासिम इमरान की आवाज़ इतनी बड़ी नहीं है जो इमरान खान से बड़ी हो गई है। इमरान खान जेल में है, ये किसको नहीं पता। दुनिया का कौन सा अदारा, दुनिया का कौन सा खबर रसा अदारा और कौन सी ऑर्गेनाइजेशन और मुल्क ऐसा नहीं है जिसे नहीं पता कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जेल में है। ये बातें अगर कासिम इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा के जो उसके ह्यूमन राइट्स काउंसिल में की है, तो इससे यूरोपीय यूनियन को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। पाकिस्तान इस वक्त अपनी जंगी महारतों, अपनी जैसी भी है डेमोक्रेसी और अपने सफारती ताल्लुकात की बिना पर नो डाउट बहुत बड़ा चौधरी बना हुआ है, और वो तो इन दिनों जंगे रखवाने और मुज़ाकरात कराने में भी उसका मयार शुमार हो रहा है। इतनी छोटी सी बात में जो ढूंढ रहे हैं कि पाकिस्तान से वो जो एक्सपोर्ट में कंसेशन या सहूलत यूरोपीय यूनियन की है वो ना छिल जाए, मातम करने को दिल करता है उन दिमागों पे, उन दानिशमंदों पे जो ये बात कर रहे हैं कि जी कासिम इमरान खान की इस तकरीर से इतनी बड़ी अंधेर नगरी जो है उसका समा बपा हो जाएगा। ऐसा ना हुआ है और ना हो सकता है, ना ही मुमकिन है। इन दिनों पाकिस्तान की उड़ान पे गौर करने वाले लोग ऐसी बात नहीं कर सकते। बाकी प्रोपेगेंडे का मज़ा लेना अपनी जगह है। दूसरी खबर और तीसरी खबर, ये इन दोनों खबरों को मिला लेते हैं जी कि वज़ीर आज़म ने फरियाल तालपुर से भी बात की। मैं बताता चलूँ, फरियाल तालपुर ही हैं जो
آزاد جموں کشمیر کی سیاست کو دیکھتی ہیں اور کسی حد تک سندھ کی سیاست کو بھی دیکھتی ہیں۔ وہ ان دنوں ممبر صوبائی اسمبلی سندھ ہیں، پہلے وہ مرکز میں تھی لیکن سندھ پہ خصوصی نظر رکھنے کے لیے وہ وہاں بیٹھی ہوئی ہیں۔ وزیر اعظم اور ان کے چند وزراء اگر ان سے ملے ہیں، کہا یہ جاتا ہے وہ ان کی بیٹی کی جو پچھلے دنوں شادی ہوئی اس کی مبارکباد دینے گئے ہیں، لیکن فرض کریں اس کے علاوہ اور بھی بات ہو تو اتحادی ملا ہی کرتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ان دنوں ان حالات میں جو تقریر آپ پی ٹی آئی کے بانی کے صاحبزادے کی طرف سے سن رہے ہیں، جنگی حالات ہے، پاکستان اپنی طرز پہ ایک انفرادیت حاصل کر کے ایران اور امریکہ اور اسرائیل کی جنگوں میں کو روکنا چاہ رہا ہے، پاکستان اور افغانستان کا محاذ گرم ہے۔ اس موقع پر میں نہیں سمجھتا کہ پیپلز پارٹی کوئی ایسا کرے جس طرح قاسم عمران خان کر رہے ہیں اقوام متحدہ میں تقریر کر کے۔ پیپلز پارٹی از ویری مچ میچور پولیٹیکل پارٹی، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اور اسی تناظر میں جو ملاقات ممبران کیبنٹ کی اور وزیر اعظم کی آصف علی زرداری صدر پاکستان اور بلاول بھٹو زرداری سے بھی ہوئی ہے، اس تناظر میں بھی مختلف امور پہ مشاورت ضرور ہے۔ پھر سے آفر ہوئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں شامل ہو جائے، اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ نہ ہاں کر رہی ہے نہ کر رہی ہے۔ وقت گزرتا جا رہا ہے اور یوں لگتا ہے کہ اس طرح جو وقت بڑی تیزی سے گزرتا جا رہا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کیوں شامل ہوگی اس حکومت میں، اس قومی حکومت میں جسے پہلے ہی ہائیبرڈ حکومت قرار دیا جا چکا ہے۔ اس اثنا میں پہلے ملاقاتیں ہوئیں جی، اس پہ بھی بڑا شور و گل ہوا۔ جو بات ہمارے موجودہ وزیر داخلہ محسن نقوی جو ملے صدر پاکستان آصف علی زرداری سے، تب بھی دیکھیں اتحادیوں میں چھوٹی موٹی ناراضیاں ہوتی رہتی ہیں۔ ابھی دیکھا نہیں ایم کیو ایم پچھلے دنوں کتنی بڑکی، لیکن وہ اسی تنخواہ پہ کام کر رہی ہے۔ ایم کیو ایم کا معاملہ ہو رہا ہے، پیپلز پارٹی کا معاملہ ہو رہا ہے۔ ایم کیو ایم کو بیکاریوں کی طرح چند ایک دو وزارتیں چاہیے ہوتی ہے، اللہ اللہ خیر صلاح، اور پیپلز پارٹی نے اپنی بقا کی سیاست بھی کرنی ہوتی ہے۔ ایک چوتھی اور آخری خبر جی، اس میں ہمیں خراج تحسین پیش کرنا ہے یو ای ٹی لاہور کو، یعنی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کو، جو 2025 میں بین الاقوامی کیو ایس رینکنگ جو ہے اس کے مطابق 205ویں نمبر پہ تھی، اور اس دفعہ پروفیسر ڈاکٹر انجینئر شاہد منیر صاحب کی قیادت میں پھر وہ رینکنگ میں بڑا اس کا ہائی لیول ہے۔ انجینئرنگ یونیورسٹیوں میں آل اوور دا ورلڈ انجینئرنگ یونیورسٹیز جو ہیں اس میں وہ پاکستان میں اس سے ایک یونیورسٹی جیتی ہے جی، وہ نسٹ ہے۔ باقی کامسیٹ ہو یا پیاس ہو یا اس طرح کی اور جی کی وغیرہ یونیورسٹیاں ہو یا دیگر انجینئرنگ یونیورسٹی جو مختلف شہروں میں ہیں، پبلک سیکٹر میں یا پرائیویٹ سیکٹر میں، ان کی پوزیشن صرف اور صرف نسٹ اوپر رہی ہے۔ باقی جو ہے یو ای ٹی کی جو بڑی امپرومنٹ ہے، میں کہا کرتا ہوں کہ اس طرح آسمان کو چھو لینا، اس بلندیوں کو حاصل کر لینا اور محدود وسائل کے ساتھ اس میں پروفیسر ڈاکٹر انجینئر شاہد منیر وائس چانسلر یو ای ٹی مبارکباد کے مستحق ہے۔ اور بھی 30 سے زائد یونیورسٹیوں نے اعلیٰ خدمات کے تناظر میں رینکنگ میں اپنا مقام پایا جی۔